मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सबसे पहले तो आप सबको जश्न ईद मिलादुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बहुत बहुत मुबारक हो मेरी तरफ से। मेरी दुआ है कि इस महीने में, इस बाबरकत महीने में हम सब लोग कसरत से दरूद शरीफ पढ़ें और नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तोहफ़तन पेश करें। अगर हम लोग कम पढ़ते आए हैं, नहीं पढ़ रहे, तो जिसको मेरी ये वीडियो मिल रही है वो आगे भी उन लोगों को फैलाएं जो नहीं पढ़ पाते, तो वो भी इस महीने लाजमन पढ़ें, बहुत ज़रूरी है। और अब मैं आप लोगों के साथ एक ऐसा मामला शेयर करने जा रही हूँ जिसकी हम सबको ज़रूरत है, ख़जाने की। क्योंकि इतना बाबरकत महीना है तो मैं आपके साथ ख़जाने की ही बात शेयर करूँगी जो हम सबको चाहिए। अब ख़जाना क्या है? अगर हमें बता दिया गया कि तुम्हें ख़जाना मिल रहा है दुनिया आखिरत दोनों का, तो दुनिया का भी ख़जाना हम जानते हैं हमारे लिहाज से सुकून है, पैसा है, औलाद की तरफ से परेशानी है तो वो है, माँ बाप की फरमाबरदारी और पता नहीं क्या क्या जिसको हम ख़जाना हम समझते हैं वो है। आखिरत का ख़जाना अगर किसी को जन्नत मिल गई, बख्शा गया, आखिरत में उसको हशर के मैदान में वो रुस्वा ना हुआ, अल्लाह के रहमत के साए में रहा, तो ये बहुत बड़ा ख़जाना है। तो इस ख़जाने को हासिल करने के लिए ऑब्वियस सी बात है, मैंने तो दरूद शरीफ ही कहना है, लेकिन ये सिर्फ मैं नहीं कह रही। एक खूबसूरत वाक़ये के साथ आपकी रहनुमाई फरमाऊंगी। एक साहब को मदीना मुनव्वरा में बुलावा आया और जब वो मदीना मुनव्वरा गए तो वहाँ पर उनकी आँख लगी। उन्हें ख्वाब में एक बुज़ुर्ग को देखा जिन्होंने कहा कि मैं तुम्हें दुनिया आखिरत का ख़जाना दूँ। और जब उनकी आँख खुली तो उन्होंने अपनी आँखों के सामने उन्हीं बुज़ुर्ग को पाया और उनके हाथ में एक पर्ची थी जो उन्होंने उन साहब को थमा दी और चले गए वहाँ से। अब जब ये पर्ची उन्होंने खोली तो उसमें लिखा था कि दरूद शरीफ पढ़ो। अब आप सोचें कि दरूद शरीफ पढ़ना ख़जाना है, तो हम लोग तो जितना ज़्यादा ख़जाना समेटना चाहेंगे, हम तो बस चाहेंगे कि भाई किसी ना किसी तरह हमें इतना ख़जाना मिल जाए, इतना मिल जाए कि बस हम भरते चले जाएं। तो दरूद शरीफ वही ख़जाना है जो हम सबको यहाँ मदद मिलेगी इससे पढ़ने से, और इसको जितना हम पढ़ते चले जाएंगे उतनी ज़्यादा हमारी मदद होती चली जाएगी, उतना ज़्यादा हमारे लिए आसानियाँ होती चली जाएंगी। अब आपके अकॉर्डिंग जो भी ख़जाना है वो सब आपको मिलता चला जाएगा। यानी थोड़ी लोग इतने मुशाहिदात शेयर करते फिरते हैं कि हमारा ये काम बन गया, हमारा वो। एक साहब का मैंने वाक़या सुना था कि उनकी वालिदा ने उनको कहा, कहते मैं बहुत ज़्यादा जो है वो कोई मालो दौलत मेरे पास नहीं था, कुछ समझ नहीं आ रहा था कैरियर का, और अभी बहुत मशहूर साहब हैं, बस मैं उनका नाम भूल गया है। लेकिन उन साहब ने कहा कि मेरी वालिदा ने मुझे, उन्होंने इंटरव्यू में कहा कि मेरी वालिदा ने मुझे कहा था कि दरूद शरीफ पढ़ो और आज मेरे पास सब है। मेरी वालिदा ने मुझे कहा दरूद शरीफ पढ़ो तुम्हें सब मिल जाएगा। तो कहते हैं आज मेरे पास सब कुछ है, सब कुछ है, हाँ लेकिन अब मेरे पास माँ नहीं है। ज़ाहिर है उनकी वालिदा साहिबा जो हैं वो इस दुनिया से चली गई। पर बताने की बात यहाँ ये है कि दरूद पाक पढ़ना कितना बड़ा करम है, कितनी बड़ी आसानी है हम सब के लिए। ना सिर्फ ये, बल्कि जब इंसान के पास सेहत की कमी हो जाती है ना, तो फिर उस टाइम सेहत से बढ़ के कोई बड़ी दौलत नहीं होती, क्योंकि जो उसके पास मालो दौलत होती है उसका लुत्फ़ भी वो सेहत के बगैर नहीं उठा सकता। मैंने शायद पहले भी शेयर किया था कि एक खातून थी जो DHA या किसी इसी तरह के ही पोश इलाके में रहती थी, और उन्होंने जब उनके घर मेहमान आए तो उन्होंने इतनी सारी नेमतें रखी, लेकिन वो उन नेमतों में से कुछ भी नहीं खा सकती थी, क्योंकि उनका कहना था कि मुझे डॉक्टर ने ये मना की हुई हैं। मेरी आप सबसे ये गुजारिश है कि जो भी ख़जाने आप दुनिया आखिरत के पाना चाहते हैं, दरूद पाक की कसरत कर लें, दरूद इब्राहीमी पढ़ें, बहुत पढ़ें और इसको मत छोड़ें। 313 मरतबा ज़रूर पढ़ें, बाकी जो भी आपने दरूद पढ़ना है पढ़ें, उसके हसार में पढ़ें। और मैं ये भी आप साथ शेयर करूँगी कि दरूद इब्राहीमी, जैसे मैंने कल भी कहा था कि एक मुझे मैसेज आया था हम कोई भी दरूद पढ़ सकते हैं, तो मैंने उनको यही कहा था पहले भी वीडियो में कि आप दरूद इब्राहीमी का हसार बना लें। हसार से मुराद ये होता है कि स्टार्ट में दरूद इब्राहीमी 3 या 11 दफ़ा, और फिर बीच में आप जो भी दरूद पढ़ना चाहते हैं आप वो पढ़ें। उसके बाद एंड में आपने दोबारा से दरूद पाक, दरूद इब्राहीमी 11 या 3 दफ़ा जो भी आपने हसार बांधा हुआ है वो आपने दोबारा पढ़ लेना है। आप उसके बीच में जो भी दरूद पाक पढ़ना चाहते हैं आप वो पढ़ें, और हाँ सदका खैरात आप निकालते रहें, इसमें कोई शक नहीं है। लेकिन दरूद इब्राहीमी के लिए किसी किस्म की कोई ज़कात नहीं है, किसी किस्म की कोई कह लें कि सदका खैरात नहीं होता, ये ठंडा दरूद है। और इसमें भी बहुत सारे लोगों का इख्तलाफ है कि दरूद में इजाज़त है नहीं है, तो इस चीज़ में पढ़ना ही क्यों है कि इजाज़त है या नहीं है। किसी को नहीं मिल रहा कोई बंदा जो इजाज़त देने वाला हो, तो आसान तरीका ये है आपका कि आप दरूद इब्राहीमी का हसार बना लें, शुरू और आखिर में बेहतर है 11-11 दफ़ा बना लें, और उसके बाद आप दरूद पाक जो भी आप पढ़ना चाहते हैं आप वो पढ़ें। हज़रत शेख अब्दुल हक
محدث دہلوی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں درود شریف سے مصیبتیں ٹلتی ہیں، بیماریوں سے شفا حاصل ہوتی ہے، خوف دور ہوتا ہے، ظالم سے نجات حاصل ہوتی ہے، دشمن پر فتح ہوتی ہے، اللہ کی رضا حاصل ہوتی ہے اور دل میں اس کی محبت پیدا ہوتی ہے، فرشتے اس کا ذکر کرتے ہیں، اعمال کی تکمیل ہوتی ہے، دل و جان اسباب و مال کی پاکیزگی حاصل ہوتی ہے، پڑھنے والا خوشحال ہو جاتا ہے، برکتیں حاصل ہوتی ہیں۔ نہ صرف یہ بلکہ اولاد کی نسلوں تک برکت جاتی ہے۔ ہم نے اکثر سنا ہوگا نا، لوگ کہتے ہیں کہ فلاں بزرگ کی دعا ہے، ہمارے بڑوں کی دعا ہے کہ آج ہم یہ ہیں، اور یہ بھی سنا ہے کہ بڑوں کے انجام ہے جو اولاد ہے بھگت رہی ہے، نیا نسلیں بھگت رہی ہیں۔ یہ سب چیزیں کیا ہیں؟ obvious سی بات ہے، ہر کسی اولاد کے ساتھ یہ معاملہ نہیں ہوتا، لیکن کہنے کی بات یہ ہے کہ کیونکہ آزمائش بھی ہوتی ہے، ہر وقت ہمارے بڑوں کا نہیں ہوتا معاملہ، تو کہنے کی بات یہ ہے کہ ہمارے بزرگوں کی دعائیں ہیں، اور بزرگوں کی دعائیں کہاں سے کنیکٹ کر رہی ہیں؟ حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے، یعنی پہلے صحابہ، پھر حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے۔ تو یہ بہت بڑی نعمت ہے۔ درود شریف جتنا آپ پڑھتے جائیں گے بدبختی دور ہوتی جائے گی۔ اگر خدا نخواستہ کسی کے آباء و اجداد ایسے نہیں بھی تھے تو آپ خود سے یہ عمل شروع کریں تاکہ آپ کی نسلوں کے لیے یہ چیز آگے سے آسانی ہو۔ کثرت سے درود شریف پڑھنے والوں کی لسٹ میں خود کو شامل کرنے کے لیے نہ تو ہمیں کاروبار بند کرنے کی حاجت ہے، نہ ہی دیگر معاملات روکنے کی، بلکہ جو درود شریف ہمارے پاس ہیں، جیسے درود ابراہیمی ہے اور باقی جو بھی آپ درود پڑھنا چاہیں، وہ سب پڑھیں، اور پھر انشاءاللہ تعالیٰ درود پڑھنے کا جو ہے معمول بنا لیں گے تو ہم کثرت کے ساتھ درود پڑھنے والوں کی لسٹ میں شامل ہو جائیں گے۔ اگر آپ کو پھر بھی ٹائم نہیں ملتا، 313 مرتبہ درود شریف پڑھیں، یہ کثرت میں پڑھنے والوں کی تعداد میں ہی شامل ہوتا ہے۔ آپ درود ابراہیمی اگر زیادہ نہیں پڑھا جاتا آپ سے تو آپ تھوڑی تعداد میں پڑھیں، پر پڑھیں ضرور۔ اس کے بعد آپ کو جو دل کرتا ہے آپ وہ درود پڑھیں، لیکن میں نے جو ابھی تک پریکٹس لوگوں کے ساتھ دیکھی ہے وہ یہی میں کہوں گی کہ پلیز آپ درود ابراہیمی پہلے اپنی خاص تعداد ختم کریں، اس کے بعد آپ کو جو دل کرتا ہے آپ وہ درود پڑھیں۔ اور ہاں، جیسے میں نے پہلے کہا تھا کہ اگر آپ کو خواب میں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے زیارت ہوگی، انہوں نے آپ کو خاص درود پڑھنے کا کہہ دیا، تو پھر آپ کو وہی پڑھنا ہے۔ میں ایک واقعہ شیئر کروں گی جو مجھے کامنٹس میں آیا تھا۔ ایک بہن نے کہا کہ میں نے جس طرح آپ لوگوں سے ویڈیوز وغیرہ شیئر کی تھی اللہ کی توفیق سے کہ سب لوگ پلیز 30 دن کا چیلنج لیں درود ابراہیمی پڑھنے کا، تو انہوں نے کہا کہ آپ 30 دن کا چیلنج لیں گے اور پھر آپ درود شریف چھوڑ نہیں پائیں گے۔ یعنی سبحان اللہ، کیا ہی کہنے کہ اگر آپ نے یہ چیلنج لے لیا تو الحمدللہ آپ پھر درود شریف چھوڑ نہیں پائیں گے، برکتیں تو آپ دیکھیں گے۔ تو میں نے سوچا تھا کہ میں ضرور آپ سب سے شیئر کروں۔ تو جو لوگ اپنی پریشانیوں سے تنگ آ گئے ہیں، ایک دفعہ اس چیلنج کو ایکسیپٹ کریں اور دعا گو ہوں، انشاءاللہ اللہ رب العزت آپ کی مدد کریں گے۔ 1000 نہیں پڑھا جاتا، ڈیلی کا 313 ہی پڑھ لیں، کیونکہ 313 پڑھنا ہی روز آپ کے مشکلوں، پریشانی، مصیبتوں کو دور کرنے کے لیے کافی ہے۔ ہم سب کا یہی عزم ہونا چاہیے کہ ہم سب کو درود شریف پڑھنے کی دعوت دیں، کیونکہ جب ہم درود شریف پڑھنے کی دعوت دیں گے نا تو وہ جو قرآن پاک کی طرف ہدایت ملنا، قرآن پاک کی طرف تفکر کرنا، یہ سب چیزیں اللہ تعالیٰ آٹومیٹکلی آپ کی زندگی میں ایڈ کرتے چلے جائیں گے۔ آپ کی غلطیاں آپ کے سامنے آئیں گی، آپ ان کو نظر انداز نہیں کر پائیں گے۔ پھر جب انسان کو اپنی غلطیاں پہلے نظر آنے لگ جاتی ہیں اور دوسرے کی بعد میں نظر آتی ہیں، یا اگر نہیں نظر آتی دوسرے کی بالکل بھی، تو وہ انسان سمجھ لیں کہ اللہ نے اس پہ خاص کرم کر دیا ہے۔ میں امید رکھتی ہوں کہ ہم سب لوگ درود شریف پڑھیں گے، بے تحاشا پڑھیں گے، اور یہ ربیع الاول کا مہینہ ہے تو میں تو چاہتی ہوں کہ اگر آپ کی فیملی میں کوئی نہیں بھی پڑھا، اس کو بھی کوئی لالچ وغیرہ دے کے تھوڑا سا پڑھوا دیں، ہو سکے تو ساری فیملی بیٹھ کر، بے شک 15 منٹ ہی صحیح، یہ خاص وقت میں، عصر کا وقت نہیں ملتا کوئی بات نہیں، آپ کوئی بھی خاص وقت چن لیں اور اس پہ بیٹھ کے سب فیملی درود شریف پڑھیں۔ اگر آپ کی فیملی دور رہتی ہے تو سب سے ایک ٹائم آن لائن فکس کر لیں۔ اب تو ماشاءاللہ ٹیکنالوجی نے کتنی ترقی کر لی ہے، تو آپ ان کے ساتھ ایک محفل آن لائن کر سکتے ہیں۔ محفلیں آن لائن ہوتی ہیں، ہم سب جانتے ہیں، تو ایسے کر لیجئے آپ۔ انشاءاللہ اپنی زندگی میں مثبت چینج دیکھیں گے، اور دعا کرتی ہوں میں سب کے لیے کہ اللہ رب العزت ہم سب کو درود شریف پڑھنے کا فیض دنیا آخرت دونوں میں ملے، اور ہم بہت زیادہ درود پاک پڑھیں۔ جو لوگ ابھی اس مہینے سے شروع کریں ان کو بہت زیادہ درود پاک پڑھنے کے اللہ رب العزت توفیق عطا فرمائے، آمین ثم آمین۔ اور ہم سب مرتے دم تک صحیح تلفظ کے ساتھ درود ابراہیمی پڑھتے جائیں۔ اللہ تعالیٰ ہمیں اپنے نیک بندوں میں شامل کریں اور انہی کے ساتھ اٹھائیں، اور ہمیں علم و دانش عطا فرمائیں اور قرآن میں تفکر کرنے کی توفیق دیں، آمین۔ چلیں جی، انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں پھر حاضر ہوں گی، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔